गाड़ी गवर्नर जनरल हाउस से निकलती है। गाड़ी में एक ड्राइवर होता है, गवर्नर जनरल खुद होते हैं और उनके साथ उनका एडीसी गुल हसन होता है, जो बाद में जनरल बने और इनका नाम हमीदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट में आया। गाड़ी रवां दवां है कि अचानक आगे फाटक बंद होती है और लंबी लाइन लगी हुई होती है गाड़ियों की। ड्राइवर निकलता है और भागकर जो है वो फाटक वाले के पास जाता है। फाटक वाले के साथ कुछ बात करता है, फाटक वाला फाटक खोल देता है और ड्राइवर चौड़ा होकर भागता हुआ वापस गाड़ी में आता है। गवर्नर जनरल पूछते हैं कि क्या कहा है फाटक वाले को, तो ड्राइवर चौड़ा होकर कहता है कि मैंने फाटक वाले को कहा कि गाड़ी में गवर्नर जनरल हैं, इसलिए उसने फाटक खोल दिया। गवर्नर जनरल कहते हैं कि अभी जाओ और फाटक बंद करवाओ। अगर मैं कानून पे अमल नहीं करूँगा तो फिर दूसरे लोगों से क्या उम्मीद रखूँगा कि वो कानून पर अमल करें। ड्राइवर अपना समूह लेकर रह जाता है, नीचे उतरता है, वापस जाता है और फाटक वाले से फाटक बंद कराता है। काफ़ी देर बाद गाड़ी आती है, गाड़ी फाटक क्रॉस करती है, फाटक खुलती है और गवर्नर जनरल रवाना होते हैं। जी, ये कोई और नहीं थे, ये बानी पाकिस्तान कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह रहमतुल्लाह अलैह थे और उनके साथ गुल हसन थे, जनरल गुल हसन, जो मैंने आपको बताया कि बाद में जनरल बने। उन्होंने अपनी किताब में ये वाक़या तहरीर किया है। गाड़ी गवर्नर जनरल हाउस पहुंचती है। वहाँ पर कुछ फर्नीचर आया हुआ है जो कि गवर्नर जनरल ने लिख कर दिया था कि ये फर्नीचर जो है वो मंगवाया जाए। गवर्नर जनरल फर्नीचर का मुआयना करते हैं। 3-4 चीज़ें उसमें एक्स्ट्रा नज़र आती हैं जो उन्होंने लिखाई थी। जो टोटल बिल बनता है वो बिल होता है 32.5 रुपये। तो गवर्नर जनरल कहते हैं कि ये जो 3-4 चीज़ें हैं ये तो मैंने नहीं लिखवाई थी। तो मुलाजमीन कहते हैं कि सर ये आपकी बहन मिस फातिमा जिन्नाह ने वो लिखवाई थी। गवर्नर जनरल पूछते हैं कि ये कितने के आई हैं, तो मुलाजमीन बताते हैं कि ये 7.5 रुपये की आई हैं, बाकी सरकारी फर्नीचर है। कैद आज़म उसी वक्त मुलाजमीन को कहते हैं कि ये 7.5 रुपये ये मिस फातिमा जिन्नाह से लिए जाएं, क्योंकि ये सरकारी फर्नीचर है और उनका ज़ाती बिल आप लोगों ने पे कर दिया है। ये थे बानी पाकिस्तान। अब किसी आर्मी के मेस पे चले जाएं, आप किसी फौजी अफसर के बटमैन का ज़रा जो है ना वो इंटरव्यू करें, आप उसके एडमन का कभी इंटरव्यू करें। लेफ्टिनेंट जनरल असद दुरानी, डीजी ISI, इस शख्स का एक कारनामा ये था कि इसने सियासतदानों में पैसे बांटे थे नवाज शरीफ एंड कंपनी में, और सुप्रीम कोर्ट में इसका इकरार किया और पैसे बंटवाए थे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल असलम बेग ने। दूसरा कारनामा इस शख्स का क्या है? दूसरा कारनामा ये है कि इसने रॉ के चीफ के साथ स्पाई क्रॉनिकल एक किताब लिखी रोकड़े के लिए। किताब बड़ी बिकी। लिख कौन रहा है? DG ISI पाकिस्तान का और रॉ का चीफ। स्पाई क्रॉनिकल चेक कर लें गूगल पे, बाजार में दस्तयाब है। कुछ नहीं कहा गया, पेंशन भी अभी बराबर मिल रही है, ठीक हो गया। तीसरा कारनामा इस शख्स का क्या है? तीसरा कारनामा ये है कि ये खुद फरमाते हैं कि जब ज़िया साहब आए तो आपको पता है ज़िया बड़ा यानी मुनाफिकों का मुनाफिक था। उसने दीनी टच दिया, इस्लाम को इस्तेमाल किया कि उसने मैसों पर जो है
وہ شراب پر پابندی لگا دی، تو وہ پابندی بڑی ناگوار گزری ظاہر ہے بھائی لوگوں کو۔ تو پھر اللہ کا کرم ایسا ہوا کہ ضیاء کے جانے کے بعد وہ سلسلہ جو ہے وہ پھر شروع ہو گیا، یعنی پینے پلانے کا۔ یہ ہیں اسد درانی جو کہ DGI ہیں۔ لیکن میں نے آپ کو بتایا کہ آپ جرنیلوں کا نہیں، چھوٹے فوجی افسروں کا وہ طرز زندگی دیکھ لیں، ان کے ششکے دیکھ لیں، ان کی گاڑیاں دیکھ لیں، ان کے میس دیکھ لیں۔ کھلی غداری نہیں ہے بانی کے ساتھ کہ بانی نے یہ ملک کیسے بنایا، کس طرح بنایا، اور اس کے ملک کے ساتھ کیا کھلواڑ ہوا۔ یعنی آپ مثال سامنے رکھیں نا، رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دین کا یا تبلیغ کا اعلان کیا، تو ایک ایک جو ان کا عمل تھا اس پر بڑے ذوق و شوق سے اصحاب عمل کرتے کہ ثواب بھی ہوگا اور زندگی بھی ٹھیک ہوگی، اور اسی طرح ہوا۔ جنہوں نے ان کی سنت کو اپنایا وہ دنیاوی طور پہ بھی کامیاب ہوئے اور آخرت میں بھی کامیاب ہوں گے یا کامیاب ہوئے۔ یہاں پہ ہم نے، کیونکہ یہ برٹش آرمی تھی، یہ چھری اور کانٹے سے کھانے والے تھے، انہوں نے قائد اعظم کے ساتھ جو ہے وہ وفا نہیں نبھائی، اور قائد اعظم کی تعلیمات کے ساتھ، مثلا قائد اعظم سٹاف کالج کوئٹہ میں کیا کہتے ہیں؟ قائد اعظم فرماتے ہیں کہ آپ کا سیاست سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، آپ نے اپنا کام کرنا ہے، سویلین جو ہے وہ پالیسیاں بنائیں گے اور آپ کا کام ان پر عمل کرنا ہے۔ آپ نے اپنی جو ہے وہ کوئی اس میں لیاقت یا ذہانت یا فطانت وہ نہیں ڈالنی، آپ نے لچ نہیں تلنا۔ دوسرے ملکوں میں بھی اسی طرح ہوتا ہے کہ سویلینز پالیسیاں بناتے ہیں اور جو جرنیل ہیں وہ اس پہ عمل کرتے ہیں بغیر چون چراں کیے۔ تو بہرحال یہ قائد اعظم کے ساتھ جو ہے وہ کھلی غداری ہے جو کچھ پاکستان میں ہو رہا ہے۔ آج کل آپ دیکھیں کہ 73 کے آئین کے ساتھ کیا کیا جا رہا ہے، من مانی جو ہے وہ اس میں ترمیم کی جا رہی ہیں، اور ایک ایک بندے کو سامنے رکھ کے وہ ترمیم کی جا رہی ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا نام محمود نیازی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پہلے آپ سے معذرت کر لوں کہ آج صبح جو ہے وہ بجلی نہیں ہے، تو ویڈیو کا جو رزلٹ ہے وہ شاید اتنا اچھا نہ ہو، اور سب سے زیادہ اہم بات یہ ہے کہ دروازہ کھلا ہوا ہے، باہر کی آوازیں آپ کو تھوڑا بہت تنگ کریں گی، لیکن آپ نے گزارا کرنا ہے۔ جو ہمارے وسائل ہیں تو وہ آپ کے سامنے ہیں، کچھ تازہ ترین خبریں آپ کے سامنے جو ہے وہ رکھنی ہیں، اور ایک ویلاگ آپ کے سامنے رکھنا ہے۔ لیکن ڈیٹ آپ کو بتاتا چلوں کہ آج 13 نومبر ہے اور دن ہے جمعرات کا۔ میں اکثر آپ کو کہتا ہوں کہ اس دن اپنے مرحومین کو لازمی یاد کیا کریں، سورہ اخلاص، درود ابراہیمی یا جو ہے نا وہ سورہ فاتحہ وہ پڑھ دیا کریں دل ہی دل میں۔ یہ تحفے ہوتے ہیں جو ہم ان کی طرف جو ہے وہ بھیجتے ہیں۔ بڑی مشکل منزل ہے، تو اپنے مرحومین کو جو ہے وہ بالکل نہ بھلایا کریں، اور جب اپنے مرحومین کو یاد کیا کریں، دعا کیا کریں، تو ایک منت ہے، ترلا ہے کہ میرے مرحومین کو بھی جو ہے وہ یاد کر لیا کریں۔ اس سے پہلے کہ آپ کے سامنے تازہ ترین خبریں رکھوں، ویلاگ رکھوں، آپ سے وہی درخواست ہے کہ آپ لوگوں نے پہلی دفعہ کلک کیا ہے ہمارے تھمبنیل کو تو ہماری یوٹیوب فیملی کا حصہ بنیں، جو چینل ہے اس کو سبسکرائب کریں، اور اس کے علاوہ جو ہے جو سبسکرائبر ہیں وہ ویڈیو کو لائک کر دیں، ڈس لائک کر دیں یا انسبسکرائب کر دیں۔ ہمیشہ خوش رہیں، اور جو مجھے سپورٹ کرنا چاہتے ہیں، دل سے سپورٹ کرنا چاہتے ہیں، تو وہ ویڈیو کو پورا دیکھا کریں۔ یہ جو ہے میری سب سے بڑی سپورٹ ہے۔ آپ کے سامنے جو پہلی خبر رکھنی ہے وہ خبر یہ رکھنی ہے کہ کل جو ہے وہ بہت نیا کام ہوا۔
बहुत इनकलाबी काम हुआ। लोग समझ रहे थे कि इस नौजवान की उम्र 36 साल है, ये खिलंडरा है, ये इमरान खान का आशिक है, लेकिन यकीन करें कि कल उसने जो कुछ कर दिया, पाकिस्तान की तारीख में ऐसे मनाजिर बहुत कम नज़र आते हैं। मैं बात कर रहा हूँ सुहेल खान आफरीदी की। यही विज़न था इमरान खान का और यही विज़न है इमरान खान का कि बातचीत की जाए, सबको बिठाया जाए, सब इकट्ठे बैठें और अमन के लिए बात करें। ये जो कल नज़ारे लोगों ने देखे टीवी पे और सोशल मीडिया पे, ये नज़ारे हमारी तारीख में नहीं हैं। तमाम अपोजिशन स्टेज पे बैठी थी। जो स्टेज सेक्रेटरी था जो है वो PMLN मुस्लिम लीग नून का था, जो स्टेज सेक्रेटरी था। गवर्नर बैठे थे, अपोजिशन लीडर बैठे थे, सिराजुल हक साहब बैठे थे और सारे शेरपा ग्रुप और जो है ना PTM सारे जो है वो लोग वहाँ पे मौजूद थे। मैं सिर्फ आपके सामने जो है वो दो उसके पॉइंट रखूँगा, क्योंकि एलामिया तो बड़ा लंबा चौड़ा था, आपने सुन भी लिया होगा, देख भी लिया होगा कि जी पुलिस को जो है वो वसाइल फराम किए जाएंगे, वसाइल फराम किए जाएं, पुलिस जो है वो दहशत गर्दी के खिलाफ निपटेगी। और दूसरा CTD काउंटर जो है ना वो टेररिज्म डिपार्टमेंट, इनको मजबूत किया जाएगा। बंद कमरों के जो फैसले हैं वो नाफिज नहीं होने दिए जाएंगे और ये लोग जो है वो दहशत गर्दी का जो है वो मुकाबला करेंगे और तमाम लोग इनकी हमायत करेंगे। ये बड़ा खूबसूरत जेस्चर था जो पाकिस्तानी तारीख में कम मिलता है। अगली खबर पे आए। अगली खबर आलमी सतह की है और वो खबर ये है कि डोनाल्ड ट्रंप की जो साख है वो दिन ब दिन तबाह हो रही है। लोगों में उनके लिए मुखालफत और उनके लिए नफरत बढ़ रही है। जिस किस्म के फैसले वो कर रहे हैं और जिस किस्म की ब्लैकमेलिंग वो दूसरे मुल्कों के साथ कर रहे हैं। तीसरी खबर पे आए तो अर्दली जो वज़ीर आज़म है फॉर्म 47 का शहबाज शरीफ, उसने कल असम्बली में खुला इकरार किया है ये जो हम आइन का बलात्कार कर रहे हैं, ये जो आइन का रेप हो रहा है, इसमें याया आफरीदी वो जो है वो हमारे साथ शरीक हैं। और एक हड्डी मांगी है याया आफरीदी ने, क्योंकि नाम किया जा रहा था चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट। अब उन्होंने ये हड्डी मांगी है। आप इन लोगों की ख्वाहिशें देखें कि मेरे नाम के साथ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान रहने दिया जाए, बाकी आइन के साथ आपने जो करना है वो करें। ये शहबाज शरीफ ने जो है वो बताया है। कल सिराजुल हक साहब जो है वो कहते हैं कि मैं कश्मीर गया, ये मैं आपको जिरगे की बात बता रहा हूँ, मैं कश्मीर गया तो वहाँ पर लोगों की चार दीवारियाँ नहीं थी। तो मैंने लोगों से पूछा कि जो है वो इतना अमन यहाँ पे कैसे है, आप कितने पुरसकून रहते हैं, इसकी वजह क्या है। तो सिराजुल हक साहब फरमाते हैं कि मुझे कश्मीरियों ने कहा कि यहाँ पे मादनियात नहीं है, इसलिए यहाँ पे बहुत अमन है। ये अब आप लोग डॉट कनेक्टिंग कर लें। एक और बात कल डिस्कस हुई वो ये कि KPK की पुलिस कहती है कि ये जो चेक पोस्टें हैं भाई लोगों की, ये चेक पोस्टें हमारे हवाले कर दिए जाएं और हमें हर फौजी गाड़ी की तलाशी की इजाज़त दी जाए, तो फिर आप देखें कि दहशत गर्दी कितनी कम होती है। ये भी मैं आप पे छोड़ता हूँ। अफगानिस्तान के साथ मामला बिगड़ रहे हैं, सरहदें बंद करने का ऐलान हुआ है। अब्दुल गनी ब्रदर जो कि नायब वज़ीर आज़म हैं, उन्होंने कहा है ताजरों को कि 3 महीनों में पाकिस्तान के साथ कारोबार वाइंड अप कर दें। ये पाकिस्तान का बहुत बड़ा नुकसान है, अफ़गानिस्तान का भी नुकसान है। और ख़ासकर उन्होंने कहा है कि जो पाकिस्तान की अद्वियात हैं वो मेयारी नहीं है, अद्वियात पे पाबंदी लगाई जाए और ये अद्वियात इंडिया से ली जाएं। अब आप अंदाज़ा करें कि हमारे मामलात कहाँ पे पहुँच चुके हैं। जो अगली खबर है वो खबर ये है कि जो है वो अख्तर जान मेंगल, आप जानते हैं साबिक वज़ीर आला हैं, बलूचिस्तान के रजीम चेंज ऑपरेशन में शामिल थे। अब इन्होंने कहा है कि पाकिस्तान पर जो है, पाकिस्तान के आइन पर वो सारे लोग सूरह फातिहा पढ़ लें, क्योंकि जो आइन था वो दफन हो गया है। उसके बाद जो अगली खबर है वो ये है कि सेंटर मुश्ताक, इनको भी आप बड़ी अच्छी तरह जानते हैं। सेंटर मुश्ताक फरमाते हैं कि ये जो तरमीम तैयार हुई है ये फ़ौजी बैरक्स में जो है वो तैयार हुई है और तमाम कालक जो है वो सियासतदानों के ज़रिए
جو ہے وہ منہ پہ ملی گئی ہے، یہ جو گوبر کھایا گیا ہے، یہ جو گھوں کھایا گیا ہے، یہ سیاستدانوں کے حوالے کیا گیا ہے۔ ترمیم تیار ہوئی ہے بیرکس میں اور حوالے کی گئی ہے سیاستدانوں کے کہ یہ ہمیں کر کے دیں۔ یہ موقف ہے جو ہے نا وہ سینیٹر مشتاق کا کہ عدلیہ کو جو ہے وہ مکمل طور پہ تباہ کر دیا گیا ہے اور ہر محلے اور ہر گلی میں اس جو ہے وہ ترمیم کا وہ مذاق اڑایا جا رہا ہے۔ اس کے بعد جو ہے وہ میجر طاہر صادق، یہ باپ بیٹی جو ہے اٹک سے ہیں، انہوں نے بڑی مشکلات جو ہے وہ دیکھی ہیں۔ انہوں نے بڑا خوبصورت تبصرہ کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ ترمیم چیخ چیخ کر بتا رہی ہے کہ وہ واپس آ رہا ہے، عمران خان واپس آ رہا ہے، اور عمران خان کی واپسی کے راستے بند کرنے کے لیے یہ ساری ترمیم جو ہے وہ کی جا رہی ہیں، لیکن یہ ترمیم عمران خان کا راستہ نہیں روک سکیں گی۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ بڑی دلچسپ کل انکشاف کیا ہے سلیمان اکرم راجہ نے۔ اب یہاں سے آپ عمران خان کی عظمت کا اندازہ کریں۔ سلیمان اکرم راجہ کہتے ہیں کہ 2008 میں میرے والد صاحب جو کہ بہت بڑے اور مانے ہوئے وکیل تھے، وہ شوکت خانم میں داخل تھے۔ دلچسپ بات یہ تھی کہ ان کے ساتھ والے بیڈ پہ ایک ٹرک ڈرائیور جو ہے وہ داخل تھا۔ میرے والد کو شہر کے بڑے بڑے وکلا، سابق ججز وہ ملنے آتے، وہ وہاں پہ بیٹھک لگاتے، اور ساتھ ہی ٹرک ڈرائیور کے جو ساتھی تھے وہ ملنے آتے اور وہ اپنی گپیں کرتے ٹرکوں کی۔ یہ سلیمان اکرم راجہ نے دلچسپ کو انسیڈنٹ بتایا ہے کہ شوکت خانم اس قسم کا ہسپتال ہے کہ وہاں پہ میرے والد صاحب کے ساتھ ایک ٹرک ڈرائیور جو ہے وہ بستر پر پڑے تھے۔ اس کے بعد یعنی ایک صحافی نے ٹویٹ کیا ہے کہ جس طرح جو ہے وہ گھسیٹ کر لایا گیا نواز شریف کو کہ وہ آئے اور ترمیم میں ووٹ دے۔ کل سنیں تقریباً 50 دفعہ نواز شریف سے اٹھک بیٹھک کرائی گئی ہے کہ جو ترمیم کے حق میں ہیں وہ کھڑے ہو جائیں، بیٹھ جائیں، سٹینڈ اپ، سٹ ڈاؤن، یہ ہوا ہے اور یہ آپ کو پتہ ہے بھائی لوگ کرتے ہیں۔ اور جس طرح جو ہے وہ خورشید شاہ کو، اس میٹر ریڈر کو جو کہ اب ارب پتی ہے، اس کو ویل چیئر پہ لایا گیا اور یہ بھی کہا گیا کہ خصوصی طیارے پہ لایا گیا، تو وہ صحافی لکھتے ہیں کہ اس کا مطلب ہے کہ عرفان صدیقی جو ہے جب ترمیم سینٹ میں ہو رہی تھی تو عرفان صدیقی گزر چکے تھے، ورنہ یہ ظالم، یہ نمرود، یہ اس کو وینٹیلیٹر پہ بھی اٹھا لاتے اور اس کا ووٹ دلواتے۔ جس طرح کل نواز شریف کو گھسیٹ کر لایا گیا، جس طرح خورشید شاہ کو ویل چیئر پہ لایا گیا، اگر سینیٹر جو ہے نا وہ عرفان صدیقی زندہ ہوتے تو ان کو بھی لازمی جو ہے وہ ووٹ کے لیے لایا جاتا۔ بات بالکل درست ہے، کیونکہ نواز شریف کا چہرہ دیکھ لیں، نواز شریف کا منہ دیکھ لیں جس طرح سوجا ہوا ہے۔ پھر کل جو پی ٹی آئی کے لوگوں نے نعرے لگائے کہ نواز ہوا جس سے بیمار، قیدی نمبر 804، یہ سارا کچھ اسے سننا پڑا، لیکن اوپر سے ڈنڈا تھا، اوپر سے حکم تھا، وہ ووٹ ڈالنے آیا ہوا تھا۔ اگر عرفان صدیقی زندہ ہوتے، انہوں نے چھپایا تو اس کو بھی یہ لے آتے۔ کل جو ہے وہ حلف اٹھایا ہے خرم ذیشان نے۔ آپ جانتے ہیں کہ بڑے دبنگ یہ پی ٹی آئی کے کارکن ہیں، یہ سینیٹر بنے ہیں، نئے نئے سینیٹر بنے ہیں، تو یہ باہر نکلے، حلف اٹھا کے باہر نکلے تو ان سے سوال ہوا کہ فیصل واڈا جو کہ جرنیلوں کا سوسو ہے بقول خالد خورشید، اس نے دھمکی دی ہے کہ ہم پھر پھینٹا لگائیں گے اور پی ٹی آئی ادھر آ کر دکھائے۔ خرم ذیشان کہتے ہیں کہ میدان بھی حاضر ہے اور گھوڑا بھی حاضر ہے، کسی کا باپ، کسی کا دادا وہ پی ٹی آئی کو نہیں روک سکتا، کیونکہ یہ ملک پی ٹی آئی کا ہے۔ اس کے علاوہ خرم ذیشان نے کہا کہ گولی تو آپ نے چلا دی، آپ گولی چلا سکتے تھے، آپ نے گولی چلا دی۔ اس دفعہ اگر آپ لوگوں نے ٹینک لانے ہیں روڈوں پہ تو ٹینک لے آئیں، آپ نے جے ایف تھنڈر فضا میں لانے ہیں تو وہ لے آئیں، F-16 لانے ہیں وہ لے آئیں، توپیں لانی ہیں وہ لے آئیں، کیونکہ گولی کے بعد اگلا مرحلہ جو ہے وہ وہی ہے، ہم روڈوں پہ بھی آئیں گے، ہم تحریک بھی چلائیں گے، جب ہماری مرضی ہوگی ہم احتجاج کریں گے۔ میرا فیصل واڈا کو چیلنج ہے کہ وہ اپنے باپوں کو آگاہ کر دے، یہ کہنا ہے خرم ذیشان کا۔ اس کے بعد
मखदूम जावेद हाशमी, आप जानते हैं कि इनकी ज़िंदगी जो है वो बड़े ऊंच नीच देखी है। आजकल बीमार भी बहुत हैं, किसी दौर में पीटीआई में भी रहे, सारी ज़िंदगी नून लीग में रहे, बहरहाल अपने आप को बागी कहते हैं। कल इन्होंने ऐलान किया कि आसिम मुनीर याद रखो, ये जो तरमीम है और ये जो कागज़ों पे अपने आप को महफूज करना है, तो ये किसी काम नहीं आता। जब इंसान का वक्त आता है, जब इंसान ने रुस्वा होना होता है, तो ना उसे वर्दी बचा सकती है, ना उसे ओहदा बचा सकता है, ना उसे जर्नैली बचा सकती है। जावेद हाशमी से हज़ार इख्तलाफात अपनी जगह, लेकिन जावेद हाशमी जिस तरह खुलकर बात करते हैं, जिस तरह वो दिलेरी का मुजाहरा करते हैं, अपने आप को वैसे भी वो बागी कहते हैं और बागी कहलवाते हैं, तो इस तरह की बात कोई नहीं कर सकता। बहरहाल उन्होंने चुनौती दी है जनरल आसिम मुनीर को कि ये बात आपने याद रखनी है, ये सारा कुछ जो है वो आपको नहीं बचा पाएगा। अब हम बात करते हैं सूरह आराफ की। अगर मैं जो है ना वो तलफ़ुज़ इधर उधर कर रहा हूँ तो मादरत, ये सूरह है कुरान पाक की, इसकी आयत नंबर जो है वो 14 है। आयत नंबर 14 क्या कहती है? आयत नंबर 14 का मफ़हूम ये है कि इब्लीस जो है जब सजदा न किया आदम को और अल्लाह पाक के साथ उसका मुकालमा हुआ, तो वो वहाँ पे कहता है कि जी मैंने बहुत कुछ किया, मैंने पत्नी कितने हज़ार साल जो है वो इबादत की और मैं आपकी बंदगी करता रहा, तो उसके बदले में मुझे इस्तिस्ना चाहिए, और इस्तिस्ना ये चाहिए कि मैं क़यामत तक जो है वो ज़िंदा रहूं, मैं क़यामत तक कोशिश करूं कि आपके जो है ना वो लोगों को और आपके बंदों को जो है वो रास्ते से भटकाऊं। तो क्या फरमाया? खुदाए लम यज़िल ने फरमाया कि दिया, इस्तिस्ना दिया और दे दिया गया कि जाओ। आज से दो पार्टियां हैं, एक रहमान की और एक शैतान की। तुम्हारा जो बस चलता है तुम करो, तुमने जिसको भटकाना है भटकाओ, जिसको हमारे रास्ते से हटाना है हटाओ। तो क्या साबित हुआ? साबित ये हुआ कि इंसानी तारीख का जो पहला इस्तिस्ना था वो इब्लीस ने मांगा था। ये बड़ी प्यारी चीज़ है। ये जो मुजरिम होते हैं, जो जुर्म करते हैं, जिनके मेरी बुक्कल दे विच चोर नी मेरी बुक्कल दे विच चोर, जिनके मन में चोर होता है, जिन पर बोझ होता है जुराइम का, गुनाहों का, वो लोग इस्तिस्ना मांगते हैं। तो तारीख का जो पहला इस्तिस्ना था वो इब्लीस ने मांगा था। अब 2025 में और 21वीं सदी में जो इस्तिस्ना दिया गया है वो आसिफ अली जरदारी को दिया गया है, वो जनरल आसिम मुनीर को दिया गया है। क्यों दिया गया है? मसलन मैं हूँ महमूद नियाज़ी, मुझे तो इस्तिस्ना नहीं चाहिए। मैं अगर कोई गलत काम करूँ तो मुझे उल्टा लटका दें। मेरे जो मोहतरम व्यूअर्स हैं उनको भी इस्तिस्ना नहीं चाहिए। वो अगर कोई गलत काम करें तो वो कानून को जवाब दे हैं, कानून उनसे पूछे कि आपने ये गलत काम क्यों किया है। अब ये बंदे पूरे पाकिस्तान के सामने नेशनल टीवी पे, ARY पे, जियो पे अगर 100 बंदों को कत्ल कर देते हैं तो उनको इस्तिस्ना है। कानून और आइन इनको पूछ नहीं सकता। और जब मुकम्मल तौर पे गैर शरई है, अब कहाँ गया वो कुरान का हिफ्स, वो कहाँ गई आयात जो कि पूरे का पूरा कुरान माज़अल्लाह PTI पे नाजिल कर दिया जनरल साहब ने कि ये कुरान जो है वो PTI पे नाजिल हुआ था कि इंतशारी ये होते हैं और फसादी ये होते हैं। अब कहाँ गया वो कुरान? और सूरह आराफ ये भी कुरान में है, जो कुरान हिफ्ज़ हुआ है उसी में है, उसकी 14वीं आयत है। मैं बता रहा हूँ कि पहला इस्तिस्ना इब्लीस ने मांगा था। बहरहाल ये आपको बताना था। मेरा ख्याल है बहुत सारे लोगों को पता होगा, आप माशाल्लाह पढ़े हुए हैं, कुरान भी आपने पढ़ा है। बहरहाल जो कायनात का पहला इस्तिस्ना था वो इब्लीस ने जो है वो मांगा था। अब जो लोग इस्तिस्ना मांग रहे हैं, आप उनको जो नाम देना चाहें वो नाम आप उन्हें दे सकते हैं। उसके बाद प्रोफेसर इब्राहीम, ये बहुत ज़बरदस्त जो है वो रहनुमा हैं जमात इस्लामी के। जमात इस्लामी के साथ हमारे हज़ारों इख्तिलाफ़ात से ही हज़ारों, लेकिन जमात इस्लामी के कुछ जो इंडिविजुअल हैं ना,
جو انفرادی طور پہ لوگ ہیں وہ کچھ لوگ بڑے پیارے ہیں، کچھ لوگ بڑے بیبے ہیں۔ ان میں ایک نام پروفیسر ابراہیم کا بھی ہے، یہ KPK کے امیر ہیں اور ویسے بھی میرا خیال ہے جماعت کے نائب امیر ہیں۔ انہوں نے کل کیا کہا؟ انہوں نے کہا کہ اب اگر ہمیں ڈسپلیس کیا گیا، وہ حوالہ دے رہے تھے کہ 2008 میں، 2010 میں، 2012 میں جو لوگ بے گھر ہوئے آپریشنوں میں، ابھی تک وہ لوگ جو ہے وہ اپنے گھروں میں نہیں آ سکے۔ اندازہ کریں، یعنی میں ایسا بندہ ہوں، یقین کریں کہ میری رات کہیں پہ باہر آ جائے نا، باہر، چاہے وہ کوئی محلات ہی ہو، بہت بڑا ہوٹل بھی ہو، مجھے نیند نہیں آتی۔ آپ میں سے کئی لوگ ایسے ہوں گے جن کا بیڈ چینج ہو جائے، جن کی جگہ چینج ہو جائے تو ان کو نیند نہیں آتی۔ ان خاندانوں کا کیا کرنا ہے جو ابھی تک اپنے گھروں کو نہیں پہنچے؟ پروفیسر ابراہیم کہتے ہیں اب ہمیں ڈسپلیس کیا گیا، اب اگر ہمیں بے گھر کیا گیا تو ہم خیمے اٹھا کر سیدھے GHQ میں لگائیں گے، اور یہی علاج ہے، یہ کرنا پڑے گا۔ یعنی میں مانتا ہوں کہ جو شارٹس ہوتی ہیں آپ دیکھتے ہیں، بڑی مزیدار چھوٹے چھوٹے کپڑے، آپ ریلز دیکھتے ہیں، آپ ٹک ٹاک دیکھتے ہیں، آپ یہ سارا کچھ یوٹیوب پہ بھی مائی فیوریٹ مہک ملک بھی دیکھتے ہیں، لیکن یقین کریں کہ ملک جس طرف بڑھ رہا ہے، ملک کو جس طرف یہ لے کر جا رہے ہیں، اب ہمیں زیادہ ضرورت ہے۔ آپ اعتراض کرتے ہیں کہ ویڈیو لمبی ہوتی ہے، آپ اعتراض کرتے ہیں کہ جی وہ ہمارے پاس ٹائم نہیں ہوتا، یعنی ایک ایسی جگہ جس طرح پروفیسر ابراہیم نے کہا کہ خیمے GHQ میں لگائیں گے، ذرا اپنے بچوں کی، ذرا اپنے پوتوں کی، ذرا اپنے نواسوں کی ان کو دیکھیں۔ آپ کے کئی جو ہے نا وہ رشتہ دار ڈگریاں لے کر وہ ہاتھوں میں لے کر پھر رہے ہوں گے، اور جو نواز شریف کی کڑی ہے وہ وزیر اعلیٰ ہے، جو زرداری کا لونڈا ہے وہ وزیر اعظم بننے کے خواب دیکھ رہا ہے۔ آپ کے بچوں نے کیا قصور کیا ہے؟ یہ ہمارے بچوں کا قصور تھا کہ جی وہ AC والے کمرے میں پیدا ہوئے اور ہمارے بچے پھوڑی پہ پیدا ہوئے؟ اس میں ہمارے بچوں کا کیا قصور تھا؟ یہ تباہ کیا گیا ہے، فیبرک تباہ کیا جا رہا ہے، مزید تباہ کیا جا رہا ہے، میرٹ کو تباہ کیا جا رہا ہے، میرٹ کو وائلیٹ کیا جا رہا ہے۔ والدین اپنا سارا کچھ بیچ کے بچوں کی تعلیم پہ لگاتے ہیں، اور تعلیم کیا دے رہی ہے وہ آپ کے سامنے ہے، اور کیوں نہیں دے رہی؟ کیونکہ میرٹ نہیں ہے۔ اور میں نے آپ کو بتایا کہ یہ جرنیل یہ فیصلے کر کے گئے، ملک تلی ولی کر کے گئے، کھلی ولی کر کے گئے، اس کے نتائج ہمیں بھگتنا پڑتے ہیں۔ ایوب خان نے 11 سال میں جو کیا BD سسٹم، اس کے بعد لانتی یایا نے جو کیا، اس کے بعد ضیاء نے جو کیا، اس کے بعد مشرف نے جو کیا، اس کے بعد باجوہ نے جو کیا، لوگ بھگت رہے ہیں۔ وہ تو گئے، بیلجیم، آسٹریلیا، امریکہ، وہ تو گئے۔ اب کل واضح طور پہ جنید اکبر نے کہا کہ ہمیں بریفنگ دی جنرل باجوہ اور فیض امید نے کہ جی یہ ہمارے بچے ہیں، ان کو واپس لایا جائے۔ وہ واپس لائیں، اب دیکھیں جب تک نشانہ سیدھا نہیں رکھیں گے، جب تک یہ کون ہے؟ نواز شریف کون ہے جس کی کل اوقات یہ ہے کہ بیٹی کو جو ہے نا وزیر اعلیٰ بنا دیا جائے؟ یہ کون ہے؟ اصل یہی ہیں جو ہمارے ساتھ کھلواڑ کر رہے ہیں، اور پروفیسر ابراہیم یہ بات بالکل درست کی ہے۔ اب اس پہ عمل بھی کریں کہ وہاں پہ آپریشن ہو تو سارے پٹھان وہاں سے خیمے لیں اور آ کر GHQ کے سامنے یا GHQ کے اندر لگائیں کہ آپ ہمیں بسائیں بھی صحیح، آپ ہمیں کھانا بھی دیں، آپ معدنیات کے لیے آپریشن کریں، آپ جو ہے نا وہ وہاں ٹرک جو معدنیات کے نکلتے ہیں ان کو کچھ نہ ہو، اور عام لوگوں کو گھروں سے نکال دیں۔ اللہ پاک آپ لوگوں کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔